जनरल कमर जावेद बाजवा की और उनके अहल खाना की दौलत में जो बेपनाह इजाफा हुआ है पिछले 6 सालों में, 6 साल जब जनरल बाजवा COS यानी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ऑफ पाकिस्तान आर्मी रहे, उनके परिवार ने अरबों दर अरबों रुपए कमाए। मुल्क के हालात बहुत ज्यादा संगीन हो गए, मुल्क के हालात बहुत संगीन हो गए। ये बताएं आगे क्या होने वाला है। नरेंद्र मोदी साहब, अगर आप उनको देखें, मैं पढ़ रहा था रिसेंटली कि 1200 जो गिफ्ट्स और मोमेंटोज हैं जो उन्होंने ई ऑक्शन पे लगा दी। और ये है वो लेगेसी जो अब कमर जावेद बाजवा छोड़ के जा रहा है। अब आप अंदाजा लगाइए कि वो सारे पाक फौज के ऑफिसर्स जो सरहदों पे खड़ा है जान देने के लिए, मुल्क के दिफा के लिए, उसके खून को किसने बेचा है? इसलिए तो ये लश्कर तैयबा और जैश मोहम्मद पालते हैं, क्योंकि अगर आपसे ये बोल दिया कि भैया आप इंडिया से लड़ो तो इनके प्लॉट कौन संभालेगा? मुल्क को आपने एक ड्रामा बना दिया है इंटरनेशनली। आप बोलते हो मुल्क के अंदर सरमायाकारी आए, मुल्क में लोग पैसे लगाएं, टूरिस्ट आए हैं। पाकिस्तान की जो नेक्स्ट डोर नेबर है इंडिया, वहां पे जाके देखें तो आपको लगेगा कि भाई आप उन्हें गालियां दे लें, हिंदू कह लें, किसी को ईसाई कह लें, किसी को ज्यू कह लें, जिसको मर्जी कर लें, लेकिन वहां पे आपको स्कैंडल इस तरह के नजर नहीं आते। ऐसे घर का हर आदमी मजाक उड़ाता है जिसके घर वाले आपस में एक दूसरे पे तोहमतें और इल्जाम लगाते हो। ये एक मुहावरा है पाकिस्तानियों में कि ओनली डॉलर इज गुड, एवरीथिंग एल्स इज बैड। पाकिस्तानी है तमाशबीन टाइप लोग, तो दुनिया कम तमाशबीन नहीं है भाई। ये जो रिलीजियस रेडिकलाइजेशन है, इसने मुसलमानों को या पाकिस्तानियों को बैकफुट पे डाल दिया। यार मेरी क्लिप पे नहीं चलाया करो, हमारे घर की बात है। आप लोगों के लिए क्लिप नहीं बन रही। आप लोगों के पास है ना कपिल शर्मा, आपके पास है अर्नब गोस्वामी, आप उसकी क्लिप चलाओ। अगर आपने जिंदगी में आगे बढ़ना है तो ये बमों के बजाय कलम पकड़ो। अफगानिस्तान की फौज ने पाकिस्तान की बाढ़ को उखाड़ के परे मारा है और भारी हथियारों से वहाँ आबादी पर निशाना बनाया जा रहा है। बहुत नुकसान हो रहा है। हेलो दोस्तों, जिसने अभी आपने देखा कि पाकिस्तान के जर्नलिस्ट कैसे अपने देश के पूर्व प्राइम मिनिस्टर इमरान खान पर आरोप लगा रहे हैं, परंतु वह मोदी की बहुत ज़्यादा तारीफ कर रहे हैं। हमारे प्राइम मिनिस्टर बहुत ईमानदार हैं। इन्होंने अपने सभी प्राइज़ जो प्राप्त किया है अनेक देशों से, उनकी नीलामी ऑनलाइन करके तथा उनको ऑनलाइन प्राइज़ बेचकर उसका काम अपने जन सेवा में लगाया है। और उन्होंने बहुत सारे इनाम जैसे साउथ कोरिया से प्राप्त किया गया था, वो भी उसको भी बेचकर जो है इस्लामाबाद, लाहौर, कराची बड़े बड़े फार्म हाउस, रिहायशी प्लॉट स्कीमें, कमर्शियल प्लॉट, बड़े बड़े प्लाजे और तो और 2018 का तेल का कारोबार भी शुरू हो गया। इनके असासों की तादाद 12.7 अरब तक जा पहुंची। जर्नेल की बीवी, जर्नेल की बेटी, जर्नेल का बेटा, बहू, सब के सब अरबपति और कौम कखपति। आपको याद होगा जो लोग मेरा चैनल और पेज देख रहे हैं, मैं आपको शुरू में मैंने बहुत ब्रेकिंग न्यूज़ दी थी कि साबर मिठू नवाज शरीफ के पास गया था रजीम चेंज ऑपरेशन करवाने, और उस वक्त ये बाजवा साहब का ससुर मेजर जनरल एजाज भी शामिल था, खास साद रफ़ीक और अलीम खान भी। आप लोगों को यकीन आ जाएगा ये अलीम खान को क्यों हटाते थे वज़ीर आला से, कि इनके एहसासों की लंबी चौड़ी तफसीर। ये लोग खरबपति बन गए, पाकिस्तान तबाही के दहाने तक आज पहुँच गए। ये लोग कहते थे ना इनकी जाती जिद और ना, और मैं कहता था नहीं ये लालच है। पाकिस्तान के जो मौजूदा आर्मी चीफ हैं जनरल बाजवा, उनकी फैमिली के हवाले से बातें आ रही हैं सामने कि उनकी जो वेल्थ है उसमें बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है। और ज़ाहिर बात है ये एक बहुत सारे लोगों के लिए एक ये ब्रेकिंग न्यूज़ थी। और वो इस तरह के एक समझ लें कि एक वेबसाइट है फैक्ट फोकस के नाम से, एक सहाफ़ी हैं अहमद नूरानी, उन्होंने जो एक और जनरल बाजवा थे आसम बाजवा, जिन्होंने कमांडर सदर कमांड भी रहे, उनके बारे में भी खबरें दी थी, और उनमें से बहुत सारी खबरें जो थी वो ठीक थी। अब इन्होंने आर्मी चीफ जनरल बाजवा के ख़ानदान के बारे में भी कही, और उन्होंने कहा कि उनका ख़ानदान जो है पिछले 6 सालों में अरबपति बन गया है। लेकिन इसमें एक चीज़ जो समझने की है वो ये है कि जनरल बाजवा के बीवी बच्चे जो रिश्तेदार हैं वो कारोबार से मुंसलिक हुए हैं, और पाकिस्तान की सरहदों से बाहर भी पैसा जो है वो काफ़ी ज़्यादा ट्रांसफ़र हुआ, और बड़ी जो जायदादें जो है उन्होंने बनाई हैं। और मेरा ख्याल है इस सारे प्रोसेस में एक टर्निंग पॉइंट ये है कि जनरल बाजवा के बेटे की जो शादी एक लड़की से हुई है, वहाँ से सारा कुछ शुरू होता है, बिकॉज वो जो फैमिली थी वो अरबपति थी। अब और वो जारी बात है वो जो जिसे आप कह लें कि वो अरबपति होने की वजह से वो जो लड़की है, क्योंकि वो अरबपति थी, जनरल बाजवा की वो बहू बनी, और इस तरह करके वो चीज़ें जो हैं। अब ये पाकिस्तान का जो फाइनेंस मिनिस्टर साहब हैं वो कह रहे हैं कि बेसिकली ये कोई खबर नहीं है। उसकी वजह ये है
کہ یہ ساری کی ساری جو ڈیٹیلز ہیں یہ تو ٹیکس ریکارڈ میں جمع تھی. تو جنرل باجوہ نے اپنا جو ٹیکس ریکارڈ اور ان کی جو فیملی نے جمع کرایا تھا پاکستان کے جو فیڈرل بورڈ آف ریونیو ہے وہاں پہ یہ چیزیں پڑی ہوئی ہیں. لیکن اس ٹیکس کا چوری ہو جانا, ٹیکس ریکارڈ کا چوری ہو جانا اور پتہ چلنا, دیکھیں ایک ہوتا ہے کہ ایک بندہ شو ہی نہ کرے ڈیٹیلز, ایک ہوتا ہے ایک بندہ شو کرے. اب جنرل باجوہ نے وہ چیزیں شو کی ہوئی ہیں, ان کے ٹیکس ریکارڈ میں موجود ہیں, اور ٹیکس ریکارڈ کا جو لیک ہو جانا ہے ظاہری بات ہے اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ ساری چیزیں وہاں پہ پڑی ہوئی تھی. اب وزیر خزانہ نے اب کوئی کمیٹی بنا دی ہے یہ چیک کرنے کے لیے کہ اور 24 گھنٹوں میں یہ ڈیسائیڈ کرے گی. ادھر آپ دیکھیں دوسری طرف بھارت جو ہے وہاں پہ ان کے جو پرائم منسٹر ہیں نریندر مودی صاحب, اگر آپ ان کو دیکھیں, میں پڑھ رہا تھا ریسنٹلی کہ 1200 جو گفٹس اور مومنٹوز ہیں جو انہوں نے ای آکشن پہ لگا دی. ادھر پاکستان کے جو سابق وزیر اعظم ہیں عمران خان صاحب, جیسے ہی ان کو یہ پتا چلا کہ مجھے سعودی عرب سے اور باقی جگہوں سے جو ہے وہ گفٹس ملے ہیں, انہوں نے جا کے وہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں بیچ دیے. اور جس طرح وہ مارکیٹ میں بیچے وہ پتہ چلتا ہے کہ جناب یہ بھی ایک کہانی جو ہے وہ عجیب قسم کی کہانی ہے. پاکستان کے جو نیکسٹ ڈور نیبر ہے انڈیا, وہاں پہ جا کے دیکھیں تو آپ کو لگے گا کہ بھائی آپ انہیں گالیاں دے لیں, ہندو کہہ لیں, کسی کو عیسائی کہہ لیں, کسی کو جیو کہہ لیں, جس کو مرضی کہہ لیں, لیکن وہاں پہ آپ کو سکینڈل اس طرح کے نظر نہیں آتے. عمران خان کا سکینڈل سامنے آ گیا, ساری اپوزیشن جماعتوں کو آگے لگایا ہوا ہے, تم چور ہو, تم ڈاکو ہو, تم کرپٹ ہو, تم فلاں ہو. اور خود جب پتہ چلا تو وہ جو اپنی گھڑیاں ملی, ان گھڑیوں کو جس انداز سے بیچا, وہ جو گفٹ بیچنا تھا وہ اللیگل نہیں تھا, وہ لیگل ہے, گفٹ بیچ سکتے ہیں. پرائم منسٹر جو وہ گفٹ بیچ سکتا ہے, لیکن وہ جس سٹائل سے بیچا اور اس کی کم قیمت کر کے لگا کے بیچی تاکہ خود کو فائدہ اٹھا لیں. خود اس کی جو پرائس ہے وہ 1.1 ارب 70 کروڑ کی وہ گھڑی اور وہ سارا کچھ تھا, کف لنکس اور پین اینڈ آل دیٹ اور رنگ وغیرہ. لیکن انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے وہ 10 کروڑ میں 10 کروڑ اس کا جو ہے وہ ریٹ لگوایا, 2 کروڑ جمع کروائے, لیکن ٹیکنیکلی انہوں نے وہ 30 کروڑ کی بیچی مارکیٹ میں. تو یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں جس سے پھر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اخلاقیات جو ہے وہ کدھر ہے. آپ دیکھیں کہ جو انڈین وزیر اعظم مودی ہیں, انہوں نے میرا خیال ہے ایک جو ہے وہ ان کی جو منسٹری آف کلچر اینڈ اس نے جو ہے اس نے 16 دن کا ایک ای آکشن ارینج کی جو گفٹس ملے تھے نریندر مودی کو. اور یہ کوئی ایک نہیں ہے ای آکشن کا سیشن ہوا, یہ بہت سیشن ہو سکے ہیں. اور یہ نیشنل گیلری آف جو ماڈرن آرٹ ہے دلی میں, وہاں پہ یہ چیزیں رکھی جائیں گی. اور جہاں سے یہ پیسہ جو ہے وہ اکٹھا ہوگا وہ کوئی نامی گنگی پروگرام ہے جس میں میرا خیال ہے کوئی وہ پیسہ جو ہے وہ جمع کرائیں گے, اور وہ گنگا کو جو کنزرو کرنے کا اور اس کی جو نیشن کا جو پروجیکٹ ہے اس کے حوالے سے. اس سے پہلے نریندر مودی جو ہے 2019 میں بھی آکشن کرا چکے ہیں جب 1805 گفٹ ان کو ملے تھے, اور انہوں نے بیڈنگ کے لیے جنرل پبلک میں ڈال دی. یہ پھر ایک دفعہ ان کو 2772 گفٹ ملے جو کہ انہوں نے آکشن پہ ڈال دی, اور پھر ان کو 2021 میں 1342 گفٹ ملے جو انہوں نے اس میں ڈال دیے, اور ابھی پھر کو 1200 گفٹ جو ریسنٹلی انہوں نے ڈالے اور اس کی ای آکشن کرا دی. اب آپ یہ امیجن کر لیں کہ نیشنل گیلری آف جو ماڈرن آرٹ ہے کس طرح ٹرانسپیرنسی اینڈ اکاؤنٹیبلٹی وہ رکھتے ہیں, کس طرح وہ لوگوں کے سامنے چیزیں لے کے آتے ہیں. سو ڈیموکریسی ڈز ناٹ مین دیٹ اب ہمارا جو پاکستان میں امیج ہے فار انڈیا دیٹ از کہ بھائی وہ ہندو ہیں, ٹھیک ہے, ہم سارے کا سارا وہ لینز اس سے دیکھ رہے ہیں, اور انڈیا بہت سارے جو ہے پاکستان کو مسلمان لینز سے دیکھ رہے ہیں. لیکن جو کویسچن دیکھنا ہی ہوتا ہے, یہ جو دیکھنا چاہیے وہ یہ ہے کہ انسان پرسنل کنڈکٹ میں کیسا ہے, ہاؤ از اے پرسن ان اے پرسنل کنڈکٹ. اس کا وہ کیا وہ میرٹ پہ یقین رکھتا ہے کہ نہیں رکھتا, وہ کس چیز پہ یقین رکھتا ہے. اگر اس کا وہ اپنی وہ اس کی جو اخلاقیات وہ کہاں پہ کھڑی ہوئی ہیں. تو یہ چیزیں جو ہیں تو obviously اس سے نقصان ہو رہا ہے پاکستان.